प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, तफसीली बात वो कला उनके करेंगे खान साहब के। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। 12 फरवरी 2024 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। आज इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से बड़ी अहम पिटीशन थी। उस सिलसिले में आज ये तीसरी पेशी थी और आज की जो प्रोसीडिंग हुई है, आगे तो अल्लाह खैर रखे, मैं उसको खुशाइन समझता हूं। उम्मीद है कि जो मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने जो डायरेक्शन दी है, जिसकी तफसील सलमान सफदर साहब और खान साहब के दीगर वकला के ज्यादा डिटेल से बताएंगे, आपा भी आएंगी, लेकिन जो मैं समझा हूं कोर्ट रूम नंबर 1 में, मैं इसको खुशाइन इसलिए कहता हूं कि कम अज कम एक उम्मीद बंदी है कि अब खान साहब तक एटलीस्ट डॉक्टर्स की रसाई तो हो जाए। 3 चीजों को मेरे ख्याल में आज इंपॉर्टेंट चीजों को एड्रेस किया गया। सबसे अहम सेहत की बात है और मैंने कंसर्न देखा अदालत उज़्मा में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बेंच में, कि उनको फिक्र मैंने देखी कि खान साहब की सेहत की फिक्र है और उन्होंने इसी वजह से उसके हवाले से ये डायरेक्शन दी कि जो डॉक्टर्स की स्पेशलिस्ट की टीम है, जो ऑप्थेमोलॉजिस्ट जो सिर्फ आंखों का इलाज करते हैं, कम से कम उनको तो रसाई दी जाए। जो दूसरी चीज वहां डिस्कस हुई आज खान साहब के बच्चों के हवाले से, चीफ जस्टिस साहब ने जो कंसर्न शो की कि कम से कम इमरान खान साहब के अपने बच्चों से बात तो हो पाए। और तीसरा, किताबों के मुतालिक हमारे वकील साहब ने, सलमान सफदर साहब ने, सरदार खोसा साहब ने जब कंसर्न का इजहार किया और आपा भी डाइस पे एक दफा गई, मैंने देखा, तो जो डायरेक्शन मैं समझा हूं वो ये है कि किताबें बिल्कुल खान साहब तक मिलनी चाहिए। और चीफ जस्टिस साहब ने जो डायरेक्शन दी अटॉर्नी जनरल साहब को कि अगर डॉक्टर अलाउ करें कि खान साहब की आंखों की कंडीशन ऐसी है कि वो किताब पढ़ सकते हैं तो उनको किताबें दी जाएं। उसके अलावा कोई और भी अगर डायरेक्शन है तो वो तफसीली फैसले में आ जाएगी। तीनों बातें अहम हैं। खान साहब की सेहत सबसे अहम, बच्चों से, कासिम साहब से, सुलेमान खान साहब से बात इंतहाई अहम, और तीसरी बात जो है खान साहब तक किताबों की रसाई। जिस चीज की मुझे एक खदशा है, अगर वो भी हो जाता तो क्या मजायका था अगर आज आपा के लिए एक ऑर्डर आ जाता कि खान साहब की सिस्टर्स या उनके कोई फैमिली मेंबर, जाहिर है सिस्टर्स ही सबसे करीब हैं इस वक्त बाहर जो हैं, उनकी रसाई हो जाती, कम से कम आपा की मुलाकात हो जाती, या बैरिस्टर गौर साहब जो चेयरमैन है तहरीक इंसाफ के, या मोहतरम सलमान राजा साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं, कम से कम एक वकील जो उनके अपने वकील हैं, पार्टी ऑफिस बीरर हैं, या आपा की मुलाकात का भी ऑर्डर आ जाता, तो ये जितने शकूक शुबात हैं वो और भी कम हो जाते। लेकिन एक चीज मुझे आज कोर्ट रूम नंबर 1 में बैठे बैठे मुझे बहुत अफसोस हुआ, और मैं पिछले तकरीबन 13-14 साल से इस कोर्ट रूम नंबर 1 में खान साहब के साथ आता रहा हूं। पहली दफा जब हम आए तो चीफ जस्टिस चौई साहब का वक्त था 2014 से, शायद उससे लेके आज तक तकरीबन 11 चीफ जस्टिस साहिबान चेंज हो चुके हैं। 11 चीफ जस्टिस चेंज हो गए, लेकिन मुल्क में ना आईन की हुक्मरानी आई, ना इंसाफ का बोलबाला हुआ। वो कुर्बानियां जो इमरान खान ने दी, जेल काटी इस अदलिया के लिए, मेरे उस्ताद मोहतरम शहीद अब्दुल लतीफ अफरीदी लाला, उनकी टांग टूटी थी, बहुत से वकला शहीद हुए थे, बहुत से जज साहिबान को तकलीफ पहुंची थी। हम इस उम्मीद में हैं, आज भी हम इस उम्मीद पे सुप्रीम कोर्ट में आए हैं कि हमें इंसाफ मिलेगा। हालांकि 26वीं और 27वीं तरमीम के बाद क्या नहीं हुआ, लेकिन उसके बावजूद हम आईन पर यकीन रखने वाली जमात हैं। लेकिन मुझे कोर्ट रूम नंबर 1 में इस चीज पे दुख हुआ कि जब उनकी आंख की कंडीशन पे रिपोर्ट पेश की जा रही थी, मुझे दुख इस चीज का हुआ, मैंने अपने भाई इजाज को भी कहा जो मर्दान से आते हैं, तशरीफ लाते हैं हमेशा, मुझे दुख इसका हुआ कि यार इमरान खान सिर्फ तहरीक इंसाफ का चेयरमैन नहीं है, वो एक सिर्फ साबिक वजीर आजम भी नहीं है, वो इस मुल्क का जिंदा एक हीरो है, और उससे भी बढ़ के आज उम्मत मुस्लिमा का लीडर है। उम्मत मुस्लिमा में 3-4 ही आपके पास लीडर रह गए हैं, या तैयब उर्दगान साहब है, या मोहम्मद बिन सलमान साहब है, या इमरान खान साहब है। तो इस वक्त ये इमरान खान सिर्फ तहरीक इंसाफ की नहीं, उम्मत मुस्लिमा के लिए इंपॉर्टेंस है, उनकी पाकिस्तानियों से भी ज्यादा उम्मत मुस्लिमा के लिए इंपॉर्टेंस है। पाकिस्तान के लिए जितनी स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट आपके न्यूक्लियर एसेट्स हैं, उतना ही आपका एक लीडर जो है वो एक स्ट्रेटेजिक एसेट होता है। लीडर ना इदारे में बनता है, लीडर को ना ट्रेन कर सकते हैं, लीडर को ना बना सकते हैं, ना लीडर को इंपोर्ट कर सकते हैं। लीडर इस मिट्टी से निकलता है और वक्त उसकी परवरिश करता है। लेकिन अफसोस कि हम अपने मुल्क में अपने लीडर्स की हिफाजत ना कर सके, हम उनका ख्याल ना रख सके, ना कायद-ए-आज़म का ख्याल रख सके,
نہ بھٹو صاحب کا رکھ سکے اور نہ عمران خان صاحب کا. اللہ کا کرم ہے کہ خان صاحب زندہ ہے، ورنہ وزیر آباد میں لوگوں نے تو اپنی کوشش کر لی تھی. میں یہ سمجھتا ہوں، مجھے بڑا دکھ ہوا کہ اپنے لیڈر کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں. عمران خان کی بینائی کا کم ہونا، کیوں آپ نے 3 سال عمران خان کو ایسی حالت میں رکھا کہ قوم کی لیڈر کی بینائی پہ فرق پڑا ہے. میں دعوے سے یہ کہتا ہوں کہ قوم کا لیڈر جو ہوتا ہے اس کی آنکھوں میں قوم اپنا مستقبل دیکھتی ہے. آپ لیڈر کی بینائی سے نہیں کھیل رہے، آپ اپنے اس قوم کے مستقبل سے کھیل رہے ہیں. وہ قوم جس نے کبھی خواب دیکھا تھا جناح کی آنکھوں میں ایک روشن مستقبل کا، وہ قوم جس نے کبھی بھٹو کی آنکھوں میں غریب نہ روٹی کپڑا مکان کا خواب دیکھا تھا، اس قوم نے اور اب امت مسلمہ نے عمران خان کی آنکھوں میں مدینہ کی ریاست کا کانسیپٹ ایک بار پھر دیکھا، اور آپ ان آنکھوں سے کھیل رہے ہیں. آپ عمران خان کی ایک آنکھ سے نہیں، آپ اس قوم کی 25 کروڑ آنکھوں سے کھیل رہے ہیں. ہوش کے ناخن لو، ہوش کے ناخن لو. بس کرو، بس کرو. اب یہ جو ظلم ہو رہا ہے، جو سندھ میں کراچی میں اس دن ہمارے ممبرز کے ساتھ ہوا ہے، ایکس ایم این اے فہیم صاحب اور ہمارے ایک اور آفس بیئرر اور علی زمان جو ہمارے ایڈوکیٹ ہے خیبر پختونخوا کے، کیوں ایسا کر رہے ہیں اس قوم کے بچوں کے ساتھ؟ کیوں اتنی نفرت پھیلا رہے ہیں کہ پھر ہم چاہ کے عمران خان بھی چاہ کے پھر ختم نہ کر سکے. آخر میں یہ کہوں گا، جو فاصلے پیدا ہو گئے ہیں قوم اور اداروں اور قوم اور اس سسٹم کے بیچ میں، یہ نفرتیں، یہ کدورتیں، یہ ایک آدمی ختم کر سکتا ہے، اور وہ ہے قیدی نمبر 804 عمران خان. عمران خان جب نکلے گا عزت کے ساتھ اور ایک بار پھر کہہ دے گا کہ ملک بھی میرا ہے، فوج بھی میرا ہے، تو سب باہمی شیر و شکر ہوں گے. لیکن اگر آپ نے یہ موقع ضائع کر دیا، 3 نسلوں تک یہ نفرت پھر ختم نہیں ہو سکتی. لیکن پھر بھی آخر میں امید پہ دنیا قائم ہے. پیوست ترے شجر سے اور امید بہار رکھ. ہم پر امید ہیں، ہم وکلا پر امید ہیں، ہم سیاسی کارکن پر امید ہیں. ہمارا لیڈر نکلے گا، ادھر ہی سے کوئی خیر کے سلسلے چلیں گے. آج صبح میں نے امید کا اظہار کیا تھا کہ اچھا کوئی فیصلہ آ جائے سپریم کورٹ سے جس میں اور کچھ نہیں تو عمران خان کی صحت کے حوالے سے کوئی پیش قدمی ہو. امید ہے کہ اس سے کوئی بہتری ہوگی، لیکن میں زیادہ لمبی امیدیں بھی نہیں رکھتا، کیونکہ ابھی تک ہم نے ان عدالتوں ہر جگہ سے اپنی امیدیں ٹوٹتی ہی دیکھی ہیں. لیکن اللہ کہتا ہے ولا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کہتا ہے نا امید نہ ہونا. تو ہم نا امید نہیں ہیں، پر امید ہیں. موسم بہار کی آمد ہے. کاش پاکستان کے اس سیاسی خزاں کے موسم میں ایک سیاسی جو ہے وہ ایک بیداری پیدا ہو اور ایک سیاسی ایک ایسا ماحول پیدا ہو جب یہاں ایک بہار کا عالم ہو، عمران خان باہر ہو اور وہ سفر پھر دور سے شروع ہو. 9 اپریل کی رات جو ٹوٹا تھا، میرے پاس آج بھی عمران خان کی وہ وزیر اعظم کی چٹ بطور امانت پڑی ہے. رجیم چینج کی رات جب میری سپیچ ہو گئی، میں جب ہال سے نکلنے لگا، میں نے عمران خان وزیر اعظم پاکستان کی نام کی وزیر اعظم کی وہ چٹ ساتھ لے لی. کچھ عرصہ قرآن پاک کے ساتھ پڑھی رہی، اب جناح کی کتاب کے بیچ میں پڑھی ہوئی ہے. جس دن انشاءاللہ عمران خان پھر وزیر اعظم بنیں گے، اس کا یہ کارکن اس کی وزیر اعظم کی کرسی کے سامنے امانتاً وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی چٹ دوبارہ لگائے گا. آپ کا بہت شکریہ. سر مائک کو بات